नाज़रीन इकराम, चीन के ताउन से पाकिस्तान में ऐसे बड़े मंसूबों की बुनियाद रखी जा चुकी है जो गुज़िश्ता कई दहाइयों से ताख़ीर का शिकार थे। इन मंसूबों की तामीरात ना होने की वजह से आज तक मुल्क को नुकसान हो रहा है और आवाम को इसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, जबकि अब इन मंसूबों की तकमीलात से बहुत जल्द पाकिस्तान दोबारा तरक्की की जानिब गामज़न हो जाएगा। सीपैक के तहत जारी कुछ ऐसे ही बड़े मंसूबों की तफसीलात आपको इस वीडियो में फराहम की जा रही हैं, लेकिन इससे पहले कुछ तारीखी हक़ाइक़ भी आपके गोश गुजार करते हैं। नाज़रीन, 1951 से 1989 तरक्की के एतबार से पाकिस्तान का बेहतरीन दौर रहा है। यही वो दौर है जिसमें पाकिस्तान के उन तारीखी बड़े डैमों की तामीरात हुई और इसी दौर में चीन पाकिस्तान राहदारी का आगाज़ किया गया और ऐसे ऐसे मंसूबे तकमील किए गए जिनकी तामीरात को दुनिया ने नामुमकिन करार दिया था। चीन और पाकिस्तान शुरुआत से ही एक दूसरे के साथ ताउन पेश करते चले आ रहे हैं और दोनों दोस्त ममालिक ने तारीखी तरक्की के मंसूबों में मुश्तरका तौर पर न सिर्फ तामीरात की हैं बल्कि बहुत सी जानों की कुर्बानियाँ भी दी हैं। कराक्रम हाईवे या शाहराह रेशम पर मौजूद चीन और पाकिस्तान के शोहदा की यादगारें आज भी मौजूद हैं जो इस बात का सबूत हैं। इसी वजह से पाक चीन दोस्ती हिमालय से ऊंची, बहिरा अरब से गहरी की मिसालें भी दी जाती हैं। नाज़रीन, तारीख़ में पाकिस्तान की तरक्की और तामीरात देखने के लिए दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के तालिब इल्म यहाँ आया करते थे। 1960 से 1970 के दरमियान मुल्की इंफ्रास्ट्रक्चर में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी की गई थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान की मईशत दूसरे ममालिक के मुकाबले काफ़ी तेज़ी से तरक्की करने लगी थी। लेकिन इसके बाद तरक्की के वो बड़े मंसूबे जिनकी आज हमें ज़रूरत है 50 साल तक तामीर नहीं हुए, जिनमें बड़े डैमों की तामीरात सरे फहरिस्त हैं। नाज़रीन, चीन से हमारे सफ़ारती ताल्लुकात 21 मई 1951 में कायम हुए थे, जिसके बाद दोस्ती का न रुकने वाला ये सफ़र जारी रहा। चीन जब दुनिया के नक्शे पर एक मजबूत मुआशी ताकत बनकर उभरा तो दोस्त मुल्क ने पाकिस्तान को मुआशी ताल्लुकात बढ़ाने की पेशकश की। हक़ाइक़ के मुताबिक इसका तसव्वुर 1990 की दहाई में हुआ था और चीन के मगरबी सूबों को बहिरा अरब से जोड़ने के बारे में चीन से पाकिस्तान तक पहला नुक्ता नज़र 1999 में आया था। ग्वादर बंदरगाह सन 2000 के वस्त में तामीर की गई थी और बहुत से MOUs पर 2010 के बाद दस्तखत हुए थे। चीन के सदर की पेशकश पर साल 2013 में सीपैक के मुफाहमत नामे पर दस्तखत हुए और पाकिस्तान में मौजूद वसी पैमाने पर सरमायाकारी की गुंजाइश में चीन ने सरमायादारी का बाकायदा आगाज़ साल 2015 में किया। सीपैक की बदौलत पहले नंबर पर पाकिस्तान में एनर्जी के मंसूबों की शुरुआत की गई, जिनमें विंड, सोलर, कोल और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स शामिल हैं। सीपैक के तहत मुल्क में तरजीही बुनियादों पर साल 2015 में एनर्जी के मंसूबों की बुनियाद रखी गई थी, जिनमें साहिवाल कोल पावर प्लांट और हब कोल पावर प्लांट शामिल थे। सीपैक के आगाज़ के बाद पाकिस्तान में विंड पावर से एनर्जी हासिल करने के लिए काम शुरू किया गया था और इसके लिए मुख्तलिफ चाइनीज़ पावर कंपनियों की खिदमात हासिल की गईं। इस वक्त सूबा सिंध के ज़िला ठट्ठा के इलाके जमपीर के विंड कॉरिडोर में 100 से ज़ायद विंड टर्बाइनें नीले आसमान तले नस्ब है, जो मुसलसल दूर दराज देहाती और शहरों को क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी फराहम कर रही हैं। ये मंसूबा चाइना पावर कंपनी के शुरू करदा विंड पावर जनरल कॉन्ट्रैक्टिंग प्रोजेक्ट ग्रुप का एक अहम हिस्सा है और इस वक्त 610 मेगावाट की मजमूई तनसीब की सलाहियत के हामिल तमाम 12 विंड पावर मंसूबे ग्रिड से मुंसलिक होकर बिजली मुहैया कर रहे हैं। विंड पावर प्रोजेक्ट से मुल्क में 20,000 से ज़ायद मुलाजमतों के मौक़े पैदा हुए हैं। इससे पाकिस्तानी पावर ग्रिड को सालाना 2 अरब किलोवाट पर आवर साफ़ तवानाई फराहम होगी और तकरीबन 20 लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज में कमी हो रही है, जबकि बिजली की किल्लत पर काबू पाने और मतवातर बिजली की फराहमी को बेहतर बनाने में भी मदद मिल रही है।
ماہرین کے مطابق ونڈ انرجی سے پاکستان میں 43,000 جبکہ شمسی توانائی کے ذریعے پاکستان میں 7 لاکھ میگا واٹ تک بجلی پیدا کرنے کی استعداد موجود ہے۔ چین کے تعاون سے پاکستان پنجاب اور سندھ کے علاقوں میں سولر انرجی کے منصوبے لگا رہا ہے، جبکہ چین پاکستان کے لانگ ٹرم پلان میں 2025 سے 2030 کے دوران سولر کے بڑے منصوبے لگائے جائیں گے، جن سے 10,000 میگا واٹ تک سولر انرجی حاصل ہوگی۔ ناظرین، پاکستان میں ڈیموں کے منصوبے وقت پر تعمیر نہ ہوئے، جس کی وجہ سے سستی بجلی کے علاوہ ملک کا بڑے پیمانے پر 2 مرتبہ نقصان ہوا۔ پہلا سال 2010 کا سیلاب جس میں 19 ارب ڈالر کا نقصان ہوا، اور دوسرا سال 2022 کا سیلاب تھا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں سے 2010 کے بعد اب تک سالانہ 14 ارب ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے، جبکہ وہ دریاؤں کا پانی جو بغیر استعمال کیے سمندر میں بہہ جاتا رہا، اس کی مالیت بھی سالانہ 22 بلین ڈالر بنتی ہے۔ چین کی بدولت پاکستان میں 50 سال بعد بڑے ہائیڈرو پاور ڈیموں کی تعمیرات کا آغاز ہوا۔ ناظرین، پاکستان میں 2020 سے 2030 کی دہائی کو ڈیموں کی دہائی کا نام دیا جا رہا ہے، کیونکہ اس دہائی میں کئی ہائیڈرو پاور منصوبوں کی تعمیرات ہو رہی ہیں۔ چین کے تعاون سے 58 بلین ڈالر کی لاگت سے پاکستان میں اس وقت 10 بڑے ہائیڈرو پاور منصوبے زیر تعمیر ہیں، جن میں 150 میگا واٹ کا شرمائی ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، 300 میگا واٹ کا بالا کوٹ ہائیڈرو پاور پلانٹ، 350 میگا واٹ کا آتھ مقام ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، 640 میگا واٹ کا ماحل ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، 800 میگا واٹ کا محمد ڈیم ہے جو منڈا ڈیم کے نام سے بھی پہچان رکھتا ہے، 1124 میگا واٹ کا کوہالہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، 4320 میگا واٹ کا داسو ہائیڈرو پاور ڈیم شامل ہے، اور پاکستان کا سب سے بڑا 4800 میگا واٹ کا دیامر بادشاہ ڈیم بھی زیر تعمیر ہے، جبکہ اس کے علاوہ کروٹ، سوکی کناری، کوہالہ اور آزاد پتن ہائیڈرو پاور پروجیکٹ بھی شروع کیے گئے تھے۔ ناظرین، گوادر پورٹ کی ترقی اور گوادر سے چین تک سڑک اور ریل کے منصوبے چین کے تعاون سے ہی مکمل ہو سکتے تھے۔ گوادر بندرگاہ کو عالمی بندرگاہ کا درجہ دیا جا رہا ہے اور وہاں بے شمار منصوبے تکمیل کیے گئے ہیں، جن میں نئے ٹرمینل، صاف پانی کی فراہمی، پورٹ فری زون، گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ، ہسپتال اور دیگر بڑے منصوبے شامل ہیں۔ گوادر سے چین تک سڑک کے کئی بڑے منصوبے تکمیل ہو چکے ہیں، جن میں کراکرم ہائی وے کی تعمیر و ترقی، مانسہرہ موٹر وے اور سکھر ملتان موٹر وے تکمیل کیے گئے ہیں، جبکہ سکھر سے حیدرآباد موٹر وے اور کراچی سے پشاور پاکستان ریلوے میل لائن کی ڈیولائزیشن اور اپ گریڈیشن ابھی باقی ہیں۔ پاکستان اور چین کے مشترکہ زراعت کی ترقی کے بھی کئی منصوبے جاری ہیں۔ صنعتی ترقی کے لیے پاکستان کے سبھی صوبوں کے مختلف شہروں میں 9 اکنامک زونز کا قیام شروع کیا گیا ہے۔ یہاں ملکی انڈسٹری کے علاوہ چین اپنی انڈسٹری منتقل کرنے جا رہا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلاتی ویڈیو پہلے سے پاک ورڈز فار یو یوٹیوب چینل پر موجود ہے، جس کا لنک آپ کو اس ویڈیو میں مل جائے گا۔ ناظرین، چین پاکستان کو توانائی کی ضروریات کو مختلف ذرائع سے پورا کرنے، موٹر وے نیٹ ورک کی تکمیل اور ریلوے نیٹ ورک کو جدید بنانے اور زراعت سمیت دیگر انڈسٹری میں ترقی کے لیے مدد کر رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق چین اور پاکستان کے بڑے منصوبوں کے ثمرات سال 2025 سے حاصل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور دونوں ممالک کے درمیان اگر یہ باہمی ترقی کا سفر جاری رہا تو 2030 سے پاکستان کے بہترین دور کا آغاز ہوگا۔